बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को शहजाद का सलाम पहुंचे। आपका बेहद मशकूर होंगे, आप खुसूसी तौर पर टाइम निकालते हैं हमारी वीडियो देखने के लिए। आपसे गुजारिश है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, हमारी इससे बहुत ज्यादा हौसला अफजाई होती है, इससे आपको कुछ नहीं जाता। आज की कुछ 3 बड़ी खबरें हैं। पहली खबर ये है कि गुज़श्ता रात पंजाब असम्बली का जो है वो इजलास रात देर तक जारी रहा। तकरीबन 12 बजे तक जो है वो असम्बली का इजलास जारी रहा और वहां पर पीटीआई और नून लीग के कारकुनान के दरमियान बहुत ज्यादा हंगामा आराई देखने में नजर आई। आपको बताते चले कि मैडम सीएम मरियम नवाज शरीफ साहबा जब पंजाब असम्बली में दाखिल हुई तो वहां पर एक बड़ी ही दिलचस्प सूरत हाल जो है वो वहां पर देखने में आई। हुआ क्या? हुआ ये कि जब मरियम नवाज शरीफ साहबा पंजाब असम्बली में दाखिल हुई अपनी कनीजों के साथ, कनीजें कौन सी हैं वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगा इंशाल्लाह इस व्लॉग में। तो मरियम नवाज शरीफ साहबा जब अपनी कनीजों के साथ पंजाब असम्बली में दाखिल हुई तो वहां पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के टिकट पर जो है वो पंजाब असम्बली में जिन्होंने अपने ज्वाइन किया पीटीआई के जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार है, उन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहबा का बड़ा शदीद किस्म का और बड़े खतरनाक किस्म का उसका इस्तकबाल किया। असम्बली में जैसे ही मरियम नवाज शरीफ साहबा असम्बली में दाखिल हुई तो मरियम नवाज शरीफ साहबा के कानों में एक ही आवाज सुनने को मिली। वो आवाज क्या थी? वो आवाज ये थी, चोर डाकू, चोर डाकू। चोर और डाकू के नारों से मरियम नवाज शरीफ साहबा का असम्बली में इस्तकबाल किया गया। जैसे ही वो अपनी चेयर पर बैठी तो पीटीआई के जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं, जो मेंबर्स थे पंजाब असम्बली के, एमपी थे, उन्होंने डाइस के ऊपर खड़े होकर असम्बली की जो नशिस्तें होती हैं, जो आगे डाइस होता है, उस डाइस के ऊपर खड़े होके उन्होंने शदीद किस्म की जो है वो हंगामा आराई की और शदीद किस्म की नारेबाजी की गई। कैदी नंबर 804, तेरी जान मेरी जान, सिर्फ इमरान खान। तो सिर्फ इमरान खान के असम्बली में जो है वो नारे लगे और जो ईवान था वो इमरान खान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा और मरियम नवाज शरीफ साहबा को चोर चोर और डाकू डाकू के वहां पर नारे सुनने पड़ गए। असम्बली के दूसरे इजलास ही में अभी तक मरियम नवाज शरीफ साहबा की जो हालत और जो तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, उसमें मरियम नवाज शरीफ साहबा जो है वो अपने कानों को इस तरह उंगलियां उसमें डालकर जो है वो बैठी हुई थी और एक ही उनके कानों में आवाज पड़ रही थी, चोर, लुटेरे और डाकू, पीडीएम टू, पीडीएम टू, पीडीएम टू, चोर, लुटेरे और डाकू। तो ये सिर्फ आवाजें असम्बली में गूंज रही थी और मरियम नवाज शरीफ साहबा का जो चेहरा था वो काफी उतरा हुआ और परेशान कुन दिखाई दे रहा था और जो उनका कॉन्फिडेंस का जो लेवल था वो बहुत ही लो जो है वो दिखाई दे रहा था। खैर, ये तो अभी जो है जिसको कहते हैं ना कि ये तो अभी इब्तदा है, इश्क की इंतहा जो है वो आगे आप देखेंगे। इमरान खान से इश्क की जो इंतहा है वो इंशाल्लाह असम्बली में आपको देखने को नजर आएगी। ना सिर्फ पंजाब असम्बली में बल्कि चारों जो सूबाई असम्बलियां हैं वहां पर पीटीआई के जो हमायत याफ्ता जो मेंबरान हैं असम्बलियों के, उन्होंने हर असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर शदीद किस्म का एहतजाज भी किया और इस जैली और ये जो दबड़दूस किस्म का जो इस मुल्क में इलेक्शन हुआ है उसके खिलाफ शदीद किस्म का जो है वो पीटीआई के मेंबरान ने एहतजाज किया। तो मरियम नवाज शरीफ साहबा का चेहरा उतरा हुआ था और कानों में चोर डाकू लुटेरों की आवाजें पड़ रही थी। मरियम नवाज शरीफ साहबा काफी डिस्टर्ब दिखाई दी। अच्छा, इस सारे दुरानिये में एक और दिलचस्प सूरत हाल ये सामने आई कि मरियम नवाज शरीफ साहबा के हाथ में जो है वो तस्बीह, उन्होंने जो है वो एक काउंटर हाथ में पकड़ा हुआ था और पता नहीं किस चीज का विर्द कर रही थी। खैर, कुछ दोस्तों ने तो ये बताया कि मरियम नवाज शरीफ साहब जो विर्द कर रही थी वो इमरान खान से पनाह का विर्द कर रही थी कि या अल्लाह, इस बंदे से कम अज कम मुझे बचा लेना, मुझे इस बंदे के शर से या इसके चीजों से महफूज रखना। तो मरियम नवाज शरीफ मुसलसल मुंह पे जो है वो कुछ पढ़ रही थी और साथ में तस्बीह के जो दाने हैं उसको भी घुमा रही थी। अच्छा, दूसरी खबर ये है कि शेर अफजल मरवत, जिनका एक बड़ा मशहूर डायलॉग वायरल हुआ था, प्रोग्राम तो बढ़ गया। तो शेर अफजल मरवत ने एक कंट्रोवर्शियल जो है वो स्टेटमेंट दी है पीटीआई के मुतल्लिक। पीटीआई के जो हालिया चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर खान, उनके मुतल्लिक जो है शेर अफजल मरवत साहब ने एक शॉकिंग किस्म की स्टेटमेंट दी है
اور پی ٹی آئی کی قیادت کی جانب سے شیر افضل مروت کو ایک نوٹس جاری جو ہے وہ پی ٹی آئی نے کر دیا ہے۔ نوٹس جاری کیوں کیا ہے؟ چونکہ پی ٹی آئی کے آگے جو ہے وہ 3 یا 2 فروری کو جو ہے وہ فروری کہہ رہا ہوں، مارچ کو ان کے انٹرا پارٹی الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ تو چونکہ نئے چیئرمین کا چناؤ ہونا ہے تو بیرسٹر گور خان کی جگہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کا جو ہے وہ نام سامنے آیا ہے کہ ان کو جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی بنائے جانے کا امکان ہے۔ جب شیر افضل مروت صاحب سے یہ وجہ پوچھی گئی کہ گور خان کو کیوں تبدیل کیا جا رہا ہے، ان کی جگہ بیرسٹر علی ظفر کو کیوں لایا جا رہا ہے، تو شیر افضل مروت صاحب نے پینڈورا باکس کھول دیا اور کہا کہ عمران خان صاحب نے بیرسٹر گور کو 3 مہینے کا جو ہے وہ ٹائم دیا تھا۔ ان کی جو پرفارمنس ہے، جو کارکردگی ہے، وہ عمران خان صاحب ان کی پرفارمنس سے جو ہے وہ اطمینان ان کو نہیں مل رہا، چونکہ جس طرح انہوں نے پارٹی کو لے کر چلنا تھا اس طرح سے وہ چل نہیں رہے، ان کی جو کارکردگی ہے وہ ناقص دکھائی دے رہی ہے۔ بس یہ شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا۔ تو پی ٹی آئی کے جو جنرل سیکرٹری ہے عمر ایوب صاحب، پی ٹی آئی کی جو مرکزی قیادت ہے یا جو آفیشیل میڈیا سیل ہے پی ٹی آئی کا، اس کی جانب سے شیر افضل مروت صاحب کو ایک شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہے وہ 3 دن کے اندر اندر جو ہے وہ اس جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے بیرسٹر گور خان کے متعلق، اس کا آ کر جو جواب دیں۔ بصورت دیگر پارٹی جو ہے وہ سخت ایکشن لے گی اور سخت قسم کا جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ چیزوں کو اپنایا جائے گا۔ تو یہ دوسری تو بیرسٹر علی ظفر کے متعلق میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب ایک منجے ہوئے، ایک سلجھے ہوئے اور ایک ہیوی قسم کے ایک وکیل ہے۔ پی ٹی آئی کے بہت سارے مقدمات جو ہیں وہ اس ٹائم عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں۔ تو اگر وہ چیئرمین شپ کو قبول کرتے ہیں، یہ علی ظفر صاحب کا کہنا ہے کہ اگر میں چیئرمین شپ کو قبول کرتا ہوں تو جو قانونی معاملات ہیں، جو قانونی پیچیدگیاں ہیں، وہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اور میں چونکہ جب چیئرمین پارٹی کی سنبھالوں گا تو پھر یہ جو قانونی معاملات ہیں یہ اس میں جو ہے وہ ڈسٹربنس آ جائے گی۔ تو اس وجہ سے ابھی فی الوقت جو ہے وہ علی ظفر صاحب نے پی ٹی آئی کی جو چیئرمین شپ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے آمادگی کا جو اظہار ابھی تک نہیں کیا، ابھی وہ آمادہ نہیں ہوئے، ابھی راضی نہیں ہوئے کہ میں نے ہی چیئرمین پی ٹی آئی بننا ہے۔ یہ 2 بڑی خبریں تھیں۔ اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جو انتخاب ہوا ہے اس میں نون لیگ کی جانب سے ملک احمد خان صاحب جو ہیں، یہ بھی ایک بڑے اچھے اور سمجھے جانے والے پولائٹ قسم کے ایک پولیٹیشنز ہیں۔ تو یہ نون لیگ کی جانب سے اسپیکر پنجاب اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں اور ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ بھی نون لیگ کا منتخب ہو گیا ہے۔ تاہم پی ٹی آئی کے جو ممبران ہیں ان کو کافی دشواریوں کا ابھی بھی سامنا ہے۔ گزشتہ روز جو ہے وہ سندھ اسمبلی میں جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدواران تھے، جو ممبران تھے سندھ اسمبلی کے، ان کے اوپر شدید قسم کا لاٹھی چارج کیا گیا اور ان کو اسمبلی میں نہیں پہنچنے دیا گیا، اور خواتین کی بھی کچھ ویڈیو جو ہے وہ سامنے آئی۔ تیسری بڑی خبر یہ ہے کہ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ سے بھی پی ٹی آئی نے ایک بہت بڑا میدان فتح کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی کی بہت بڑی جیت سامنے آئی ہے۔ جیت کس طرح سامنے آئی ہے کہ لاہور جو بار کا جو الیکشن تھا وہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار نے اس کو جیت لیا ہے، اور جو صدر ہے لاہور ہائی کورٹ بار کا وہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ امیدوار منتخب ہو گیا ہے، اور جو جنرل سیکرٹری ہے بار کا وہ بھی پی ٹی آئی کا منتخب ہو گیا ہے۔ تو یہ ایک پی ٹی آئی کی بہت بڑی قسم کی فتح ہے۔ قانونی حوالے سے، عدالتوں کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ جب جنرل الیکشن ہوئے پاکستان میں 8 فروری کو، تب بھی عمران خان صاحب کا ڈنکا جو ہے وہ پھیلا، اور اب بار کے الیکشن ہوئے تو اس میں بھی خان صاحب کی واضح برتری اور واضح جیت اور فتح سامنے آئی ہے۔ آپ دنیا کے جس بھی کونے میں چلے جائیں تو آپ کو پاکستان کے حوالے سے جب بھی کوئی بات ہوگی تو سب سے پہلے وہاں کا شہری، وہاں کا سٹیزن صرف ایک ہی بات کرے گا، اور وہ عمران خان، یعنی عمران خان جو ہے وہ پوری دنیا میں بلکہ عالمی میڈیا پر جو ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ یہاں پاکستان میں تو عمران خان کا جو ہے وہ معاملہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اس کو عالمی میڈیا اور عالمی دنیا بھی جو ہے وہ عمران خان کے اوپر فوکس کیے ہوئے ہے، اور عمران خان سے متعلق جو ہے خبریں اور اطلاعات جو ہے وہ دنیا جاننا چاہ رہی ہے۔ ہمارے ملک میں گزشتہ چند روز سے جو ٹویٹر کی سروسز ہیں وہ ابھی تک
बंद की हुई हैं, लेकिन हुकूमत कहती है कि हमने उसको बहाल कर दिया है। लेकिन अभी तक जो है वो ट्विटर की जो सर्विसेज हैं वो अभी तक जो है वो मुतासिर है, और जो आज़ादी इजहार राय है उसके ऊपर जो है वो डाका डालने की पूरी कोशिश की जा रही है, और लोगों का जो आज़ादी का हक है वो छीना जा रहा है। आप देखेंगे कैदी नंबर 804 ने जेल में बैठकर किस तरह फतह समेटता जा रहा है, और आपको ऐसे लगेगा कि इस मुल्क में अब सिर्फ सल्तनत इमरानिया जो है वो आपको देखने को मिलेगी। हर तरफ इमरान खान, गली कूचे महल्ले मीडिया। आप इलेक्शन में आए तो इलेक्शन में भी इमरान खान, बारों में चले जाएं जो वकला की बारें हैं। ये आपको बताता चलूं कि एशिया की सबसे बड़ी बार है, तो उस बार में भी क्या है, वहां पर भी इमरान खान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। और ये कुछ ताज़ा तरीन खबरें और इतलात थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने टाइम निकाला। अब तक के लिए इतनी, अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।